ख़वातीन व हज़रात और इस ब्रॉडकास्ट के अजीज दोस्तों, खुश आमदीद। मैं आपके लिए मसीह यस्सु के नाम में नेक ख्वाहिशात रखता हूँ, जो आपसे प्यार करता है और जिसने तकरीबन 2000 साल पहले आपके लिए सलीब पर जान दी। जिसने हर वो गुनाह और एहसास जुर्म अपने सर ले लिया जो आपको खुदा बाप से अलहदा करता है, और उसी के वसीले हमारा बाप से मिलाप हुआ, और जो कुछ उसने हमारे लिए किया उसी के वसीले खुदा हमें कबूल करता है। ये मुख्तलिफ दूसरे मज़ाहिब के बरक्स हमें बताता है कि ये मुफ्त है, ये एक नेमत है, शरीयत के इजाफी कामों के बगैर। शरीयत में हम देखते हैं कि शरीयत हम में देखना चाहती है कि हम उसकी खिदमत करें, हम एक पाक जिंदगी गुजारें। इसे इस तरह से देखें, क्योंकि बातनी तौर पर हम सब में ऐसा से जुर्म मौजूद है, क्योंकि इसका ताल्लुक हमारे दिल से है। अगर मेरा किसी शख्स के साथ ताल्लुक है और मैं उसकी खुशनुदी चाहता हूं, अगर आपको किसी शख्स के साथ प्यार है और आप सोचते हैं कि कोई मर्द या खातून आपके प्यार के लिए पुरकशिश है और आप उसके साथ ताल्लुक इस्तवार करना चाहते हैं, तो आप खुद में और उस शख्स में मुश्तरक चीजें ढूंढते हैं, यानी ऐसे काम जो आप मिलकर कर सकें और आप उसको अपना सकें। बिल्कुल इसी तरह खुदा के साथ भी है। अगर हम मानते हैं कि हमारा बाप आसमान पर है और अगर यस्सु मसीह हमारा खुदावंद है और अगर हम पर यकीन हैं कि हमारा सब कुछ उसी का है, और अगर आपने वाकई उसका तजुर्बा किया है, फिर आप उसके शुक्रगुजार हों कि वो खुशी से मामूर होंगे, वरना सब कुछ मुंजमद हो जाएगा। ये इस तरह है, जब आपको मुआफ कर दिया जाता है तो सिर्फ आम एहसास से जुर्म मुआफ नहीं किया जाता, और आप सोचना शुरू करते हैं क्या आप वाकई मुजरिम हैं, क्या आप जुर्म के मुतालिक बात कर सकते हैं। लेकिन जब आपसे कोई खास बोझ उतार दिया जाता है, अगर आपको मुआफी मिल जाती है, तो ये जबरदस्त तजर्बा है। भले आप मुश्किल में हों और आप रेंग रहे हों और एकदम से इत्मीनान मिल जाए, तो ये एक जबरदस्त तजुर्बा है। इसलिए इस तरह की फिल्में और नशरियात हमें मुतासिर करती हैं, क्योंकि ये हमारी दिली ख्वाहिश होती है, शायद अक्सर लोगों की, और अक्सर जिंदगी कुछ मुख्तलिफ होती है। लेकिन खुदा के साथ अगर हमारा ताल्लुक है, तो फिर हमें किसी भी तरह के कवायदो जवाबत की जरूरत नहीं रहती। ये बताते हैं कि खुदा के साथ किस तरह रहना है। आपको अज़दवाजी जिंदगी में उसको जानने की जरूरत है कि नहीं है। जैसे कि खुद से असूल बनाए जाते हैं कि ये कैसे करना है, वो कैसे करना है। आदमियों के लिए अलग असूल, औरतों के लिए अलग। आपके शौहर के मुताबिक जो वो कहे आपको करना है और उसे सुनना है। आपको ये देखना है, वो देखना है, और यूं चलना है, वैसे चलना है। मेरे ख्याल में ये कर्बनाक होगा अगर मेरी बीवी सुबह के वक्त कहे, जब हम उठें और वो कामों की फहरिस्त को देखते हुए कहे कि थॉमस देखो, इसमें ये लिखा हुआ है,
اور آپ کو آج یہ کرنا ہے اور آپ کو وہ کرنا ہے، اس لیے اب مجھے یہ کرنا ہے۔ رشتے میں یہ بہت عجیب لگتا ہے۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ جب آپ لوگوں کو اچھی طرح نہیں جانتے تو آپ کو اپنے رویے میں محتاط رہنا ہوتا ہے۔ آپ کے کچھ اصول ہوتے ہیں، آپ کے کچھ قانون و ضوابط ہوتے ہیں، شاید کچھ طریقہ کار ہوں، کیونکہ آپ دوسرے شخص کو اچھی طرح نہیں جانتے۔ اس کے متعلق سوچیں۔ ہمیں چیزوں کو منظم رکھنے کے لیے قوانین کی ضرورت ہے، احکامات کی ضرورت ہے، قواعد کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر آپ اس طرح کی چیزوں کا اطلاق اپنی ازدواجی زندگی میں کرنا چاہیں تو ازدواجی رشتے میں یہ چیزیں بہت بری ثابت ہوں گی، حتیٰ کہ ان کا اطلاق ازدواجی زندگی کو تباہ کر سکتا ہے۔ میرا ایمان ہے اور میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ آپ کو بیمار بنا دیں گی۔ اگر آپ کا تعلق صرف اصول و ضوابط کی بنیاد پر ہے، لیکن اس کے برعکس یہ ہمیں وہ جو بے دینی کے لیے ہمیں آدمیوں کے بنائے گئے اصولوں کی طرف لاتے ہیں، اور سچ یہ ہے کہ گمراہ کرتے ہیں، وہ ہمیں ہمارے راستے سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں، ہمیں اپنے بنائے گئے اصولوں کی طرف لاتے ہیں، ہمیں گمراہ کرتے ہیں۔ اور اس تناظر کو سمجھیں۔ اگر آپ واقعی خدا سے پیار کرتے ہیں تو آپ کو یہ سب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں۔ کسی کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں کہ میں اپنی بیوی سے کیسا تعلق رکھوں۔ اگر میں واقعی اپنی بیوی کے ساتھ پیار کرتا ہوں، اگر میں اپنی بیوی سے پیار کرتا ہوں تو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں کہ میں اس کے ساتھ کیسا سلوک کروں۔ اور میں نہیں مانتا کہ میری بیوی کو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ کس طرح کا سلوک کرنا ہے۔ یہ ایک بیماری ہے، یہ ایک بیماری ہے۔ اگر کوئی مجھے بتائے کہ اگر تم اپنی بیوی سے واقعی پیار کرتے ہو تو تمہیں یہ کرنا ہے، لیکن روحانی زندگی کے تعلق سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر تم واقعی خدا سے پیار کرتے ہو تو تمہیں یہ کرنا ہوگا، وہ کرنا ہوگا، یہ کرنا ہوگا، وہ کرنا ہوگا۔ اگر میں واقعی خدا سے پیار کرتا ہوں تو پھر کچھ بھی ہو میں ہر حال میں اس کی خوشنودی چاہوں گا۔ ایک بات ہے کہ میں خدا سے اس لیے پیار کرتا ہوں کیونکہ خدا کے پاس کوئی چیز ہے جو مجھے اپنی طرف متوجہ کرتی ہے اور خوشگوار لگتی ہے۔ کسی نے مجھے نہیں بتایا کہ اب تمہیں اس عورت سے پیار کرنا ہے۔ میرا ایمان ہے اگر کوئی ایسا آپ سے کہے تو آپ کہیں کہ یہ بیماری ہے۔ کوئی نارمل آدمی ایسا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ اگر میں خدا سے پیار کرتا ہوں، یسوع سے پیار کرتا ہوں، تو میں اس کی خصوصیات، اس کے کردار اور جس طرح وہ خود کو میرے سامنے پیش کرتا ہے، اس بنا پر اس سے پیار کروں گا جس طرح میں نے اسے جانا ہے۔ اور ان سالوں میں نے جتنا اسے جانا ہے، پیار اتنا ہی زیادہ بڑھتا گیا ہے۔ اور چونکہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، چونکہ میں اس کی شخصیت کی وجہ سے اسے پیار کرتا ہوں، جس طرح اس کی شخصیت ہے اس سے پیار کرتا ہوں،
जो वो सब कुछ है जो उसने किया, इसलिए मैं उसे अपनाता हूं। और मैं उसे खुश करना चाहता हूं। अगर हम कुछ खरीदते हैं, अगर मैं शादीशुदा हूं तो अपनी बीवी से पूछूंगा, क्या तुम्हें ये पसंद है? अगर मुझे ऐसा एहसास होता कि मेरी जिंदगी में कुछ ऐसी चीजें हैं जिनसे वो खुश नहीं है, तो मैं उन चीजों को अपनी जिंदगी से निकाल दूंगा, क्योंकि मैं उससे प्यार करता हूं। और इसी तरह से हमारे इर्द गिर्द है। ये किसी रिश्ते की फितरत है। हमें देखना है कि कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास ये रिश्ता नहीं है, वो सारे काम इसलिए करते हैं कि वो कायल कर सकें कि उनकी जिंदगी में मजहब का कितना अमल दखल है, जिसके तहत वो जिंदगी गुजारते हैं। ये उसके लिए अच्छा है। वो हमसे मिलना चाहेंगे जब वो हमें बता सकें कि तुम्हें ये करना है, तुम्हें वो करना है, तुम्हें वो काम करना है, और इसी तरह की दूसरी बहुत सी बातें हैं। हम पढ़ सकते हैं। मुझे दरअसल आपको ये बताने की जरूरत नहीं। अपने इर्द गिर्द देखें, जो काम आपको करने की जरूरत है, जो बताने की जरूरत है, खुदा की खुशनुदी के लिए, उनके नजरियात के मुताबिक। लेकिन ईमान इसके मुतल्लिक क्या कहता है, इसको देखें। ईमान बोलता है और कहता है, खुदा ने मुझे पाक बनाया। मैं ईमान के वसीले से पाक हूं। यस्सु ने मेरा सारा जुर्म अपने ऊपर ले लिया और हर गुनाह मुझसे दूर कर दिया गया है। खुदा के बेटे, हमारे निजात दहिंदा ने मुझे खलासी बख्शी, क्योंकि उसने मेरे सारे गुनाह मुझसे दूर कर दिए। मेरे आसमानी बाप के साथ मेरा हकीकी रिश्ता है। मैं इस रिश्ते में हूं। मैं उससे ताल्लुक रखता हूं। हम यूहन्ना के खत में पढ़ते हैं, और शायद मेरे पास तफसील में जाने के लिए वक्त ना हो। देखिए, मुकाशवा के मुताबिक हम मसा किए गए हैं, और हम शाही काहिनों का फिरका हैं, और वो जानता है कि इसका क्या मतलब है। हर चीज खुदा से ताल्लुक रखती है। ये जमीन खुदा से ताल्लुक रखती है। इसलिए आप कहते हैं, हमारे खुदावंद यस्सु मसीह जो पैलौठा बेटा है, हर चीज उससे ताल्लुक रखती है। वो हकीकी बादशाह है। हर चीज उसकी है। और हम खुदा के खानदान से ताल्लुक रखते हैं, तो हकीकत में हमारा ताल्लुक उससे है। आप मसा का मतलब जानते हैं। अगर आप देखें कि ये कैसे होता है, बादशाहों के मुतल्लिक ये अमल आम होता है। उन्हें मसा किया जाता था। काहिनों को मसा किया जाता था।
तेल लगाने से ये निशान था, ये इस बात की अलामत थी कि वो कहानत से ताल्लुक रखते हैं। हम हकीकत में खुदा के खानदान से ताल्लुक रखते हैं। हम वो काम नहीं करते जिससे हम उम्मीद करें कि शायद हम खुदा की हिमायत हासिल कर लें, शायद हम कामयाब हो जाएं, शायद ये काम करें। हमें खौफजदा और परेशान नहीं होना चाहिए। कलाम का मुताला करना और देखना कि मैं जो सारा दिन काम करता हूं क्या वो मुनासिब और काफी हैं, ताकि उसकी नजर में हम अच्छे बन सकें और उसकी हजूरी में कायम रह सकें। इसके अलावा कुछ नहीं। अहकामात पर अमल करने की कोशिश करते हैं। ये किसी भी रिश्ते के लिए अच्छी चीज नहीं जिसमें हवाला जात और जवाबित को देखा जाए, तो फिर ये रिश्ता नहीं। कोई भी इसे रिश्ता नहीं कहेगा। कि उस हवाले में ये लिखा है, वो आयत ये कहती है, वो इदारिया ये कहता है, और अब मैं सराहा गया हूं। गले लगाना, चूमना या इस तरह के दूसरे काम फायदामंद नहीं होंगे। ये सिर्फ उनके लिए फायदामंद हैं जो अजनबी हैं और हमारे इतने करीब नहीं होते। मुझे असूलों की वहां पर जरूरत है। मैं वहां पर असूलों की बात करूंगा। जहां तक मामला उनका है जो करीबी हैं, तो आपको इनकी जरूरत नहीं। जो यस्सु ने पतरस से कहा जब वो हैकल के जजिये की बात कर रहा था, कि बादशाह किन से जजिया वसूल करते हैं, क्या अपने घर वालों से, अपने बच्चों से, या फिर दूसरे लोगों से? बच्चों पर जजिया लागू नहीं होता। वो जो खानदान से हैं उन्हें जजिया देने की जरूरत नहीं। वो आजाद हैं। वो जो बाहर के हैं उन्हें जजिया देने की जरूरत है। असूल जवाबित खानदान से बाहर वाले लोगों के लिए हैं। इसलिए मैं हर एक से कहना चाहूंगा, सोचें, आपको कुछ काम करने हैं खुदा को खुश करने और उसूल और जवाबित से निमटने के लिए। मैं बताना चाहता हूं, इसका मुआजना करें और नए अहदनामे में देखें हमारा खुदावंद यीशु मसीह और रसूल और अंबिया क्या कहते हैं। वो कहते हैं, भले कुछ लोग इस किताब के इस्तेमाल पर हमारा तमस्खुर उड़ाएं। वो इसके मुताल्लिक क्या कहते हैं? खुदा के साथ रिश्ते के बारे में, खुदा के नुक्ते नजर से, जो इस रिश्ते से मुंसलिक है। ये इस दुनिया में आम चीज है कि तुम एक दूसरे के साथ ये गानगत रखो और खुदा को खुश करने की कोशिश करो। आपको पूरे दिल से उसे खुश करने की कोशिश करनी है। लोग क्यों अक्सर औकात खुदा को रद्द करते हैं और खुदा के मुताल्लिक परेशान होते हैं? क्योंकि
جو ان کے سامنے پیش کرتا ہے وہ خوشگوار نہیں ہوتا. وہ سوچتے ہیں میں یہ نہیں چاہتا، مجھے اس کی ضرورت نہیں، میرے پاس پہلے ہی بہت سے مسائل ہیں، میں اس کو کسی اور چیز پر ترجیح نہیں دے سکتا. لیکن جب وہ جو میرے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اگر میں اسے واقعی پیار کرتا ہوں، جب میں اسے واقعی پسند کرتا ہوں، تو پھر میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. پھر میرے لیے قربانی دینا بھی خوشگوار احساس ہوگا، کیونکہ آپ کو اس سے پیار ہے، کیونکہ میں اسے پسند کرتا ہوں. تیتس دوسرا باب پہلی آیت، لیکن تو وہ باتیں بیان کر جو صحیح تعلیم کے مناسب ہیں. اور ساتویں آیت، سب باتوں میں اپنے آپ کو نیک کاموں کا نمونہ بنا، تیری تعلیم میں صفائی اور سنجیدگی اور ایسی صحت کلامی پائی جائے جو ملامت کے لائق نہ ہو، تاکہ مخالف ہم پر عیب لگانے کی کوئی وجہ نہ پا کر شرمندہ ہو جائے. 2000 سال پہلے پولوس کے دور میں بھی ایسے لوگ تھے جن کی سمجھ مختلف تھی، جو وہ کرتا ہے اور جو خدا کرتا ہے. میں مانتا ہوں کہ پولوس بہت اچھی طرح جانتا تھا، کیونکہ وہ بھی ویسا ہی کرنا چاہتا تھا. وہ خدا کو جاننے کے لیے یہ نہیں کرتا تھا، بلکہ صرف خدا کی خدمت کے لیے کرتا تھا. اپنی زندگی کے کئی سال اور کئی دہائیاں اسے ان لوگوں سے نفرت تھی جو اپنے بارے میں کہتے تھے کہ میں خدا سے تعلق رکھتا ہوں. اس نے انہیں اذیتیں دیں، وہ ان سے نفرت کرتا تھا. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس کے پاس وہ نہیں ہے. اس نے خدا کی خدمت کی، لیکن خدا کے ساتھ اس کا تعلق نہیں تھا. اگر کوئی بڑی کمپنی ہو جس کے لیے آپ کام کرتے ہوں، یا کوئی خاندان کوئی کمپنی چلا رہا ہو، حتیٰ کہ شاہی خاندان میں بھی آپ نوکر ہو سکتے ہیں اور خدمت کر سکتے ہیں، اس خاندان کے ساتھ تعلق رکھے بغیر. اور یہی تو فرق ہے. کیا ہم صرف خدا کی خدمت کرتے ہیں؟ کیا آپ سوچتے ہیں کہ میں بھی پڑھ سکتا ہوں، میں بھی خدا کی خدمت کر سکتا ہوں؟ ان لوگوں کو اذیتیں دے کر جو یسوع سے تعلق رکھتے ہیں، کیا اس طرح میں خدا کی خدمت کر رہا ہوں؟ یا میں حقیقت میں اس سے تعلق رکھتا ہوں؟ اگر آپ حقیقت میں تعلق رکھتے ہیں، اگر آپ مسح کیے گئے ہیں، جیسا ہم پڑھتے ہیں پہلا یوحنا میں، اور یہاں پر لکھا گیا ہے، یہاں پر تحریر ہے، ہم جس سے تعلق رکھتے ہیں، تو پھر ہم خدا کی تائید اپنے کاموں سے حاصل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، بلکہ ہمیں خدا کی تائید حاصل ہوگی مسیح کے وسیلے.
اور پھر ہر کام مختلف طریقے سے ہوگا۔ وہ جو باہر رہ کر صرف خدمت کرنا چاہتے ہیں، انجام کار آخر ان کے لیے کچھ نہیں، لیکن وہ جو خاندان سے تعلق رکھتے ہیں تو وہ ہوا میں اٹھائے جائیں گے۔ جیسا کہ ہم کلام میں پڑھتے ہیں، ہم مسیح کے ساتھ ہوا میں اٹھائے جائیں گے۔ یہ بالکل مختلف بات ہے، یہ مختلف رشتہ ہے، بالکل مختلف نظریہ ہے۔ اب جب کہ ہم پروگرام کے اختتام میں ہیں تو میں آپ کو دعوت دینا چاہوں گا اور آپ کو موقع دینا چاہوں گا۔ شاید آپ کہیں کہ اب تک میں صرف خدا کی خدمت کرتا تھا لیکن اس سے تعلق نہیں رکھتا تھا۔ شاید آپ اس سے تعلق استوار کرنا چاہیں۔ کلام کے مطابق یہ ایمان کے ذریعے ہوتا ہے جو یسوع نے ہمارے لیے کیا، اور اقرار سے اگر آپ یہ چاہتے ہیں میرے ساتھ جلدی سے اس دعا میں شامل ہو جائیں۔ خداوند یسوع تیرا شکر ہو جو تو نے کلوری کی صلیب پر کیا، میرے گناہوں کے لیے تو مر گیا۔ ہر بیماری، ہر کمزوری، ہر تکلیف، ہر لعنت تو نے اپنے اوپر لے لی۔ میرا ایمان ہے، میں اسے قبول کرتا ہوں، اور میری التجا ہے میرے گناہ معاف کر اور مجھے پاک صاف کر۔ میں یہ دعا یسوع کے نام میں مانگتا ہوں، آمین۔ میں دل سے ایمان لاتا ہوں اور اقرار کرتا ہوں کہ تو مردوں میں سے جی اٹھا اور تو واپس آئے گا۔ میں اپنے منہ سے اقرار کرتا ہوں کہ میں تجھ پر ایمان لاتا ہوں۔ اور سادہ سی بات ہے، خدا نے اسے ہمارے لیے آسان کر دیا ہے کہ ہم اس کے پاس آ سکیں اور ہر چیز جو پہلے سے تیار ہے اسے حاصل کر سکیں، اور پھر ہمارا رشتہ اس سے ہوگا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ ساری باتیں ہمیشہ آسان ہی ہوتی ہیں۔ کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا۔ کلیسیا کو دباؤ کا سامنا ہوتا ہے، مگر وہ جانتے ہیں کہ ہمارا تعلق کس سے ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ دوبارہ پروگرام دیکھیے، ہمیں خوشی ہوگی۔